बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि उस आग से बचो जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं, जो काफरों के लिए तैयार की गई है। दोस्तों, जिस तरह इस दुनिया में अच्छे और बुरे दोनों किस्म के इंसान मौजूद हैं, इसी तरह अल्लाह ताला ने आखिरत में उनके लिए दो मकामात रखे हैं, एक अच्छा और दूसरा बुरा, यानी कि जन्नत और जहन्नम। जन्नत वो मकाम है जो अल्लाह ताला की रहमत और मोहब्बत का मरकज़ है, और जहन्नम वो मकाम है जो अल्लाह ताला के गज़ब और गुस्से को ज़ाहिर करता है। इस मकाम में जहन्नमियों को मुख्तलिफ़ किस्म के दर्दनाक अजाब दिए जाएंगे जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। प्यारे दोस्तों, जब भी हम जहन्नम का नाम सुनते हैं तो हमारे जहन में ये ख्याल आता है कि जहन्नम में सिर्फ़ और सिर्फ आग होगी जिसमें नाफरमान इंसानों और जिनों को जलाया जाएगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जहन्नम में एक ऐसा मकाम भी है जहाँ सिर्फ बर्फ़ ही बर्फ़ मौजूद है और हर तरफ ठंडक है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको सख्त सर्द और बर्फीली जहन्नम के बारे में बताएंगे कि ये जहन्नम कैसी है और इसमें किन लोगों को रखा जाएगा, और बर्फ़ के इस अजाब की वजह से जहन्नमियों का क्या हाल होगा, और जहन्नम का ये सख्त तरीन अजाब किन लोगों को दिया जाएगा। इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की वीडियो में आपको बताएंगे, लिहाजा हमारे साथ वीडियो के आखिर तक जुड़े रहिएगा। दोस्तों, ये बात तो सभी जानते हैं कि दुनिया की ज़िंदगी एक मुख्तसर सी ज़िंदगी है, और ये ज़िंदगी एक ना एक दिन ख़त्म हो जाएगी, और सिर्फ आखिरत की ज़िंदगी ही हमेशा रहने वाली ज़िंदगी है जो कभी ख़त्म नहीं होगी। लिहाजा अगर कोई इंसान इस मुख्तसर सी ज़िंदगी के पीछे अपनी हमेशा रहने वाली ज़िंदगी को भूल जाता है तो बेशक वो इंसान खसारे में है, और बेशक वो इंसान क़यामत के दिन ज़रूर पछताएगा, लेकिन उस दिन उसका पछतावा किसी काम ना आएगा। प्यारे दोस्तों, जिस तरह अल्लाह ताला की रहमत और मोहब्बत की कोई हद नहीं, इसी तरह अल्लाह ताला के गज़ब और गुस्से की भी कोई हद नहीं, और बेशक अल्लाह ताला ने अपने नाफरमान बंदों के लिए जहन्नम का अजाब तैयार कर रखा है। दोस्तों, जहन्नम के अंदर बहुत खौफनाक किस्म की वादियाँ हैं, और उन्हीं वादियों में जहन्नमियों को उनके आमाल के मुताबिक अजाब दिया जाएगा। रिवायात में आता है कि अगर जहन्नम की आग को एक सुई के नक्के के बराबर खोल दिया जाए तो उसकी तपिश की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएंगे। प्यारे दोस्तों, हदीस में आता है कि अगर जहन्नम की आग को एक सुई के सुराख के बराबर खोल दिया जाए तो उसकी तपिश और गर्मी की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएंगे। एक और मकाम पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर जहन्नम का कोई दारोगा अहले दुनिया पर ज़ाहिर हो जाए तो उसकी दहशत और हैबत की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएंगे। एक हदीस में आता है कि अगर जहन्नमी जंजीरों का एक कड़ा दुनिया के किसी बड़े पहाड़ पर रख दिया जाए तो वो पहाड़ उसकी हैबत से कांपने लगेगा और उसको करार ना आएगा, यहाँ तक कि वो पहाड़ नीचे की तरफ धंस जाएगा। प्यारे दोस्तों, जहन्नम की आग इस कदर हौलनाक है कि इस आग से दुनियावी आग भी पनाह मांगती है, लेकिन इंसान कितना बदनसीब है कि वो अल्लाह ताला की नाफरमानी करने से नहीं डरता और उसके हुक्म की पाबंदी नहीं करता, और ना ही अल्लाह ताला के अजाब और जहन्नम की इस खौफनाक आग से डरता है कि जिस आग से दुनियावी आग भी अल्लाह की पनाह मांगती है। दोस्तों, जिस तरह जहन्नम के अंदर नाफरमानों को आग का अजाब दिया जाएगा, इसी तरह अल्लाह ताला ने जहन्नम के अंदर ठंडक का अजाब भी तैयार कर रखा है, और कुछ जहन्नमी ऐसे होंगे जिनको सख्त सर्दी का अजाब दिया जाएगा। जैसा कि हज़रत काब अहबार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि बेशक जहन्नम के अंदर बहुत सर्दी है और वो हड्डियों से गोश्त को हटा देगी, हत्ता कि जहन्नमी आग की फरियाद करेंगे। पर दोस्तों, जहन्नम के अंदर ज़मरीर एक ऐसी वादी है जहाँ हर तरफ ठंडक ही ठंडक है, और इस वादी का जिक्र कुरान पाक में मिलता है। उलमाए कराम बयान करते हैं कि जब जहन्नमियों को अल्लाह ताला आग के अजाब में मुब्तला करेगा तो जहन्नमी आग की तपिश और उसकी हौलनाकियों को देखकर ठंडक का मुतालबा करेंगे, और तब अल्लाह ताला उन जहन्नमियों को जहन्नम की उस वादी जिसका नाम ज़मरहीर है दाखिल फरमा देगा। और जब ये लोग उस वादी में दाखिल होंगे तो वहाँ इस कदर सर्दी होगी कि उनके जिस्मों पर से गोश्त झड़ जाएगा। फिर अल्लाह ताला उसको दोबारा वैसा ही बना देगा और उनकी हड्डियों पर दोबारा से गोश्त को चढ़ा देगा, लेकिन उन जहन्नमियों का गोश्त फिर से झड़ जाएगा, और उन जहन्नमियों को ये अजाब उस वक्त तक होता रहेगा जब तक ये लोग वादी ज़मरहीर में रहेंगे। इस अजाब की शिद्दत की वजह से ये लोग
دوبارہ اللہ کی بارگاہ میں فریاد کریں گے کہ اے ہمارے رب، ہمیں اس وادی سے نکال کر دوبارہ جہنم کی آگ میں داخل فرما دے۔ لہٰذا ان لوگوں کو دوبارہ آگ والی جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ پیارے دوستو، جہنم کے اندر زمرہیر وادی وہ ہے جہاں بہت زیادہ سردی ہوگی اور لوگوں کے اندر اس سردی کو برداشت کرنے کی ذرا سی بھی طاقت نہ ہوگی، اور یہ سردی ایسی ہوگی جو جسم پر سے گوشت کو اتار دے گی۔ جیسا کہ حضرت امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، بے شک زمرہیر میں بہت زیادہ سردی ہے جس کے ساتھ لوگوں کو جہنم میں عذاب دیا جائے گا۔ جب لوگ جہنم کی اس آگ سے تنگ آ جائیں گے تو اس وادی زمرہیر کی طرف بھاگیں گے، اور جب یہ لوگ زمرہیر میں گر جائیں گے تو یہ وادی ان کی ہڈیوں کو توڑ پھوڑ دے گی، حتیٰ کہ ان کی ہڈیوں کے چٹکنے تک کی آواز آئے گی۔ پھر دوستو، روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ زمرہیر کیا ہے؟ تو رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں کافروں کو ڈالا جائے گا، اور اس مقام کی سردی کی شدت کی وجہ سے اس کے جسم کا بعض حصے سے جدا ہو جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جہنم کی آگ نے اپنے رب عز و جل کی بارگاہ میں شکایت کی کہ یا رب العالمین، میرے بعض حصے نے میرے بعض حصے کو کھا لیا، اب مجھے سانس لینے کی اجازت دی جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جہنم کو 2 مرتبہ سانس لینے کی اجازت دی، ایک سردی میں اور دوسرا گرمی میں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو تم گرمی کی شدت محسوس کرتے ہو یہ جہنم کا سانس ہے، اور یہ جو تم سردی کی سخت شدت کو محسوس کرتے ہو یہ جہنم کی زمرہیر کی سردی ہے۔ پیارے دوستو، علماء کرام بیان کرتے ہیں کہ جہنم کے اندر سخت سردی کا عذاب ان لوگوں کو بھی دیا جائے گا جو سردی کی شدت کی وجہ سے نماز کو ترک کر دیا کرتے اور سردی سے بچنے کے لیے اپنے بستروں میں لیٹے رہتے تھے، اور سردی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے تھے اور اس کے عذاب سے نہیں ڈرتے۔ لہٰذا ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ روز قیامت جہنم کے اندر سخت سردی کا عذاب دے گا۔ پیارے دوستو، جہنم وہ مقام ہے اور جگہ ہے جہاں پر رہنے کی کسی بھی انسان میں ہمت و طاقت نہیں۔ بے شک اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کے حضور جہنم سے پناہ مانگنے کا ارشاد فرمایا ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کبھی گرمی کا دن ہوتا ہے اور اگر کوئی شخص یہ دعا کرے کہ لا الہ الا اللہ، یہ دن کتنا گرم ہے، اے میرے رب مجھے جہنم کی آگ سے نجات عطا فرما، تو جب کوئی انسان ان کلمات کے ذریعے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جہنم سے فرماتا ہے کہ اے جہنم، بے شک تیری گرمی کی وجہ سے میرے ایک بندے نے مجھ سے پناہ طلب کی ہے، تو اس بات پر گواہ رہنا کہ بے شک میں نے اپنے بندے کو تیری اس گرمی سے پناہ دے دی۔ اور جب کبھی کوئی سخت سردی کا دن ہوتا ہے اور اگر کوئی شخص یہ دعا کرے کہ لا الہ الا اللہ، یہ دن کتنا سرد ہے، اے میرے رب مجھے جہنم کی وادی زمرہیر سے نجات عطا فرما، تو جب کوئی انسان ان کلمات کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جہنم کے اس وادی زمرہیر سے ارشاد فرماتا ہے کہ اے زمرہیر، بے شک تیری سختی کی وجہ سے میرے بندوں میں سے ایک بندے نے مجھ سے پناہ طلب کی ہے، تو اے جہنم تو اس بات پر گواہ رہنا کہ بے شک میں نے اپنے بندے کو زمرہیر سے پناہ دے دی ہے۔ پیارے دوستو، بے شک اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کے غضب و غصے پر غالب ہے، جیسا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کی آنکھ سے اللہ کے خوف میں مکھی کے سر کے برابر بھی آنسو نکلا تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا اور معاف کرنے والا مہربان ہے۔ اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان سب گناہوں سے محفوظ رکھے جس میں مبتلا ہو کر لوگ جہنم کی آگ کا ایندھن بنیں گے۔ آمین یا رب العالمین۔